अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे, अपनी हमेशगी वाली रहमतों के साए में रखे। आज मैं आपसे कुछ बातें करना चाहता हूँ। माशाल्लाह हज बैतुल्लाह का पुरबहार मौसम है, रहमतों वाला, बरकतों वाला, नूर वाला, करम वाला, अताओं वाला, मगफिरतों वाला, बख्शिशों वाला, और बेशुमार माशाल्लाह खुशबख्त हैं जो पहुंच चुके हैं, बेशुमार जा रहे हैं। आप सबसे मेरी एक गुजारिश है कि आप सबको मेरी तरफ से बहुत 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 मुबारक हो, और आपने मुझे दुआ में जरूर याद रखना है। आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूं कि आपका पाला वहां पे जंगजू हाजियों से पड़ेगा। ये जंगजू हाजी कहां से आ गए? ये क्या होते हैं? वहां हज करने जा रहे हैं, जंग लड़ने जा रहे हैं। तो बेसिकली आपके पास जाने वालों में भी ऐसे होंगे, होटल में रहने वालों में भी ऐसे होंगे, सफर के दौरान भी ऐसे मिलेंगे, मीना मुज़ल्लिफ़ा अरफात में भी जगह जगह आपको ऐसे जंगजू हजी मिलेंगे। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि हज के दौरान पूरी दुनिया से लोग आते हैं, कोने कोने से आते हैं, मुख्तलिफ ममालिक से आते हैं, मल्टी कल्चरल इन्वायरमेंट से आते हैं। डिफरेंट काइंड्स की उनकी हैबिट्स होती हैं, खाना पीना, रहना सोना, जागना, गुफ्तगू करना, एवरीथिंग इज टोटली डिफरेंट। होता यह है कि फिर वहां पे जाके उसमें फड्डे होते हैं, लड़ाइयां होती हैं, झगड़े होते हैं, और इवन एक शहर, एक मुल्क, एक बस्ती, एक गांव, एक इलाके, एक मोहल्ले से जाने वाले लोग भी आपस में लड़ रहे होते हैं। उसकी वजह क्या है कि जो हज पे जाने वाले लोग होते हैं, मेजोरिटी बिलखसूस, जहां से मैं बात कर रहा हूं, मैं पाकिस्तान से बात कर रहा हूं, तो पाकिस्तान, इंडिया, इस एरिया से जितने लोग जाते हैं वो ज्यादातर बूढ़े होते हैं। बूढ़े से मुराद बड़ी उम्र के होते हैं। यंगस्टर की तादाद बहुत कम होती है। वो उस एज तक पहुंचते पहुंचते वैसे ही लोग समटाइम चिड़चिड़े हो जाते हैं। दूसरा ये है कि जिस तरह के हमारी बेसिकली इन्वायरमेंट में ग्रोथ होती है ना, देखिए फर्ज करें को 35 साल की उम्र में हज पे जा रहा है। अब 35 साल जिस माहौल में वो पला है, बड़ा है, रहा है, उस माहौल में उसने जो सीखा है, ऑफ कोर्स उसको 8-10 दिन के लिए, 20-40 दिन के लिए वो खत्म नहीं कर सकता, चेंज नहीं कर सकता। इवन कोशिश कर सकता है बट कंप्लीटली चेंज नहीं कर सकता। हैबिट्स वही रहेंगी, सोच वही रहेंगी, आदत वही रहेंगी। हाँ, उसको उन मकामात के बारे में बता बता के, समझा समझा के अगर हम ट्रेन करके भेजेंगे तो कुछ हद तक कंट्रोल कर सकता है, लेकिन चेंज नहीं हो सकता। बात समझ रहे हैं ना? अब जो यहां सिचुएशन होती है, फिर वही वो वहां जाके अप्लाई करते हैं। आप फर्ज करें कि 35 से 40 साल का शख्स गया हुआ है, तो वहां पे भी जाके, चूंकि यहां आदत है खबरें देखने की, सियासत पे गुफ्तगू करने की, अपने एरिया की, अपनी फैमिली की, अपने खानदान की, इन चीजों को डिस्कस करने की आदत है, वो फिर वहां जाके भी वही कोशिश करते हैं। फिर वहां पे होते हैं आपस में फड्डे। फिर सफर जो है हज का, ये हकीकत है कि मेहनत वाला है, मुशक्कत वाला है, ये हकीकत है, मुशक्कत वाली इबादत है। फिर वहां पे लोग थक जाते हैं, चिड़चिड़े हो जाते हैं, फिर छोटी छोटी बातों पे लड़ते हैं। तो इस तरह के जंगी हाजियों से आपके वहां पे पाले पड़ने हैं। मैं आपको अभी से बता रहा हूं, जो यंगस्टर्स हैं, जो पढ़े लिखे हैं, जो समझते हैं इन बातों को, मैं उनसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आपने सब्र का दामन हाथ से नहीं जाने देना। और दूसरी बात, ऐसे लोगों को अवॉइड करना है, और ऐसे लोगों से दूसरे लोगों को दूर भी रखना है। बेशुमार ऐसे आपको लोग मिलेंगे, उनकी आदत ही ये है कि उन्होंने तीसरे बंदे की बैक बाइटिंग करनी। जी जी, हरमैन शरीफ में लोग बैक बाइटिंग करते हैं, एक दूसरे की बुराइयां करेंगे, जो नहीं है आपके पास उसकी बुराइयां करेंगे। इसके अलावा वहां पे खाने पीने, चलने, सफर, इन मामलात में बड़ी लड़ाइयां, बिस्तर पे लड़ाइयां हो जाती हैं। जैसे आप मक्का मुकर्रमा में दाखिल होंगे, अपने होटल में पहुंचेंगे, पहला फड्डा तो बिस्तर से ही होता है भाई, कि मैंने वहां बिस्तर लेना है जहां मैं मोबाइल चार्ज कर सकूं, सॉकेट करीब हो। नहीं नहीं, मैंने ये बेड लेना है, मैंने ये बेड लेना है। एक रूम में 4 लोग हैं मेरे फर्ज, तो चारों में से हर एक की कोशिश होगी कि मेरा वो बेड हो जहां सॉकेट है। अब क्या होगा? चारों का फड्डा। उसका बेस्ट सोल्यूशन क्या है? हल क्या है? हल ये है कि भाई अपनी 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 एक्सटेंशन लीड लेके जाएं, बिजली वाली, तो अपनी लगाएं इजिली, 2-2 3 शू लेके जाएं। आसानी है, आसानी है, प्रॉब्लम ही कोई नहीं। अपने बेड तक लेके जाएं और सुकून से आप यूज कर सकते हैं जब जरूरत हो। इसके अलावा सफर में लड़ाइयां, सामान को लोड अनलोड करने में लड़ाइयां, मिना में टेंट के खैमे में पहुंचते बिस्तर से लड़ाइयां, खाना खाते वक्त लड़ाइयां। फिर अगर आप काफिले की सूरत में हैं, 6 लोग हैं, 5 लोग चले गए हैं ज़ियारत के लिए, को छोड़ गए, फिर लड़ाइयां। उम्रे के लिए जाते हुए फिर लड़ाइयां। ये उतनी ही होनी है। मैं ये नहीं कह रहा कि इनको रोक सकते हैं, खत्म कर सकते हैं, भाई कोई भी नहीं हम में से रोक सकता है उनको, वो उन्हीं होनी है। ये इस तरह के रवैये फेस करने पड़ने हैं, लेकिन हमने इस सिचुएशन को मैनेज करना है, उसको खराब नहीं करना। एक दफा किसी से आपकी लड़ाई हो जाए, बदतमीजी हो जाए ना, तो इंसान का सर दर्द होना शुरू, मूड ही चेंज हो जाता है। और वो सफर इतना खूबसूरत, रूहानियत, सब्र वाला, मोहब्बत वाला, खलूस वाला, रहमतों, बरकतों, अताओं, नवाजिशों, दुआओं वाला, तो उस मुबारक सफर में अगर इस तरह लड़ाई झगड़े वाला सीन होगा
تو آپ سوچیں کہ پھر وہ قیمتی وقت ضائع ہوگا. تو اس لیے وہاں پہ میکسیمم کوشش یہ کرنی ہے کہ ایسے جو منفی لوگ ہیں ان سے بچنا ہے, ان سے دور رہنا ہے. خواتین میں لڑائیاں ہوتی ہیں, بہت ساری خواتین لڑتی ہیں آپس میں, خواتین بیٹھ کے ڈسکشن کر رہی ہوتی ہیں. آپ ویٹنگ ایریا ہوگا نا ہوٹل والا, تو وہاں پہ مطلب ایک LED لگی ہوگی اور سارے حاجی بیٹھے ہوتے ہیں. وہ بیٹھے, میں نے ایک کپل کو دیکھا حج کے دنوں میں, ڈیلی ان کی عادت تھی, انہوں نے آ کے بیٹھنا اور بیٹھ کے اپنے ملک میں فون کرنا, مطلب وہ پاکستان سے تھے, فون کر کے پچھلی ساری سٹوریاں پوچھنی ہیں, کس کا رشتہ کہاں پہ ہوا ہے, کس کی شادی ہو رہی ہے, پھر جو بھی معاملات ہیں خاندانوں کی لڑائی جھگڑوں کے وہ آپس میں ڈسکس کرنے, پھر وہاں سے انسٹرکشنز دینی, کون ہماری حج پہ روانگی کے وقت ہمیں ملنے آیا تھا, کس کو کون سا گفٹ دینا ہے, کس کو نہیں دینا چاہیے, پتہ نہیں کیا کیا باتیں. اس طرح کی کچھ لوگ وہاں پہ بیٹھ کے آپ کو ٹی وی پہ ہر وقت نیوز دیکھتے, اپنے ملک کی اپڈیٹس لیتے ہوئے, کس ملک میں پیٹرول کی قیمت کم ہوگی, کہاں زیادہ ہوگی ہے, کہاں پہ پرائسنگ کیا ہے, ڈالر کا ریٹ کیا چل رہا ہے. ہمیں ان چیزوں سے کیا لینا دینا ہے یار, یہ وقت کتنا قیمتی ہے. اللہ نہ کرے اس طرح کا کسی کے ساتھ سین ہو. بہرکیف اس طرح کے لوگ آپ کو وہاں پہ آپ کے کمرے میں بھی ملیں گے, ہوٹل کے روم میں بھی ملیں گے, آپس میں بیٹھ کے سیاست پہ ڈسکشن, خواتین آپس میں ملیں گی تو اپنی فیملی بیک گراؤنڈز اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں. تو ان چیزوں سے آپ نے وہاں پہ بچنا ہے. پھر اگر 4 حاجی ہیں, ایک ان میں سے کمزور ہے فائنینشلی یا سائیکولوجیکلی, تھوڑا نفسیاتی طور پہ کمزور ہے, یا بوڑھا ہے, یا معذور ہے, کچھ کسی بھی حوالے سے وہ دوسروں سے تھوڑا بالفرض اگر وہ اتنا نہیں طاقت والا ہے, تو اس کو جو ہے وہ کرنے کی کوشش کریں گے کہ نفسیاتی طور پہ تکلیف دینے کی کوشش کریں گے. بلکہ ایک حاجی ہیں ماشاءاللہ, انہوں نے کافی سارے حج کیے ہوئے ہیں, اب مجھے ان کا نام بھول گیا, شاید حاجی سلیم ان کا نام ہے. انہوں نے کافی کوسچنز مجھے شروع میں بھیجے تھے پچھلے سال کے شروع میں, تو انہوں نے مجھے یہ بات بتائی تھی, وہ اپنا کمرہ ہی چھوڑ گئے تھے, جہاں رہتے تھے نا وہ اپنا روم ہی چھوڑ گئے تھے, صرف دوسرے حاجیوں کے رویے کی وجہ سے. مدینہ المنورہ کا ادب بہت زیادہ ہے, مدینہ جانے سے ڈر لگتا ہے, کیونکہ وہاں اللہ کا حکم ہے کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آنا ہے تو تم نے آواز بلند نہیں کرنی. میں آپ کو 2 ویڈیوز کے تھمبنیل یا مینشن کرتا ہوں, یہ آپ نے لازمی دیکھ لینی ہے, روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ حاضری کے آداب. اب اس میں نے ان چیزوں کو ڈیٹیل سے ڈسکس کیا. بہرکیف اب وہ روزہ رسول کے سامنے رات کے وقت میں نے کچھ وہاں لڑکوں کو بیٹھے ہوئے دیکھا, ایک سرکل میں بیٹھے ہوئے تھے اور میں ان کے قریب بیٹھا ہوا تھا. تو اب وہ وہاں پہ بیٹھ کے لیڈیز کے بارے میں باتیں کر رہے تھے, گنبد خضرا کے سامنے, جہاں پہ ایک لمحہ پانے کے لیے پوری دنیا میں کروڑوں دل تڑپتے اور کروڑوں آنکھیں روتی ہیں. تو اتنی مقدس مقام پہ بیٹھ کے وہ لیڈیز کی باتیں کر رہے تھے. میں نے پھر ان کو سمجھایا کہ اللہ کے بندوں کی جگہ دیکھے کون سی. ایسے لوگ آپ کو جگہ جگہ مینا میں, مزدلفہ میں, عرفات میں بھی ملیں گے. بہرحال 100 باتوں کی ایک بات یہ ہے کہ آپ نے ان منفی لوگوں سے اور ان کے منفی رویوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے. اپنی خواتین کو ان خواتین سے دور رکھیں, مرد ایسے مردوں سے دور رہیں. آپ ان لوگوں کی نیچر چینج نہیں کر سکتے. جس کی 35 سال کی عادتیں ہیں وہ آپ 10 دن کے لیے کیسے چینج کر سکتے ہیں؟ جس کی 35 سال سگریٹ پینے کی عادت ہے وہ 15 دن میں کیسے چینج کر سکتے ہیں؟ سگریٹ پی رہے ہوتے ہیں, کمرے میں بیٹھ کے دوسروں دھوئیں سے تنگ کر رہے ہوتے ہیں, وہاں پہ باتیں عجیب و غریب کر رہے ہوتے ہیں, اپنے ملک کی, اپنے بچپن کی, اپنی سیاست کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. جہاں سجدوں میں رونے کا وقت ہے وہاں سیاست کی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں. یہ میں وہ باتیں کر رہا ہوں جو آپ خود وہاں پہ دیکھیں گے. تو بہرکیف مختصر کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے جی. آپ نے ایسے منفی لوگوں سے بچنا ہے اور ایسے لوگوں سے دور رہنا ہے. پھر حج کے انتظامات پہ ڈسکشن ہو رہی ہوگی کہ کس کس کنٹری کے کیسے کیسے انتظامات تھے, ہمارے جو انتظامات ہیں ان میں کمزوریاں کیا ہیں, کھانے کے وقت ان میں کیا خامیاں ہیں, اس میں کیا خامی ہے, اس میں کیا خامی ہے, بسز میں کیا خامی ہے. یہ چلنا ہے بھائی, یہ ہوتا ہے. تو ایسے جو منفی اپروچ والے, منفی سوچ والے لوگ ہیں, آپ نے ایسے لوگوں سے بچنا ہے, ان سے دور رہنا ہے. اور یہ وقت بڑا قیمتی ہے, آپ نے میکسیمم اللہ کی عبادت میں گزارنا ہے اور ایسے لوگوں سے بچنے کی کوشش کرنی ہے. اور سب سے اہم بات, بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. جب آپ نے حج پہ جانا ہے, جہاں اپنے لیے دعائیں کیجیے گا, مجھے گناہگار کے لیے بھی کیجیے گا. اللہ تعالیٰ وہ خوبصورت دن, خوبصورت لمحات مجھے بھی نصیب فرمائے جب میں بھی حالت احرام میں جانے میں مکہ المکرمہ اور وہاں سے مدینہ المنورہ حاضر ہو کے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کثرت کے ساتھ درود و سلام پیش کر سکوں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.